रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 133 से 135 तक आयत पढ़ेंगे, 133 to 135 तक। अम कुंतुम, क्या थे तुम, अम क्या सवाल के लिए है, क्या थे तुम, शुहदा हाजिर, शुहदा तो जमा है, इसकी वाहद दो तरह से आती है, एक शाहिद और दूसरा शहीद। शहीद की जमा भी शुहदा और शुहदा और शाहिद की जमा भी शुहदा। अम कुंतुम, क्या थे तुम, शुहदा हाजिर, इज़ हाजरा जब आई, यकूब अल मौतु, यकूब अलैहिस्सलाम पर मौत, इज़ क़ाला उसने कहा, लिबनी ही अपने बेटों के लिए, लाम के लिए, बनी बेटे, ही अपने, मा ताबुदूना किसकी तुम इबादत करोगे, माँ किसकी, ताबुदूना ता तुम, ऊना साउंड जमा के लिए है, किसकी तुम इबादत करोगे, मिन बादी मेरे बाद। अम कुंतुम, क्या थे तुम, शुहदा हाजिर, इज़ हज़रा जब आई, याकूब अल मौतु, यकूब अलैहिस्सलाम पर मौत, इज़ क़ाला जब उसने कहा, लिबनी ही अपने बेटों के लिए, ही अपने, लाम के लिए, बनी बेटे, मा ताबुदूना किसकी तुम इबादत करोगे। यकूब अलैहिस्सलाम पूछ रहे हैं अपनी औलाद से, किसकी तुम इबादत करोगे, मिन बादी मेरे बाद। कालू उन्होंने कहा, नाबुदू हम इबादत करेंगे, नून हम, और अगर इधर या होता तो वो, ता होता तो तुम, अलिफ होता तो मैं। नाबुदू हम इबादत करेंगे, इलाहा का तेरे माबूद की, का तेरे, इला माबूद, व इलाहा अबाइका और तेरे अबाओ अजदाद के माबूद की, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, व इस्माईला और इस्माईल अलैहिस्सलाम, व इसहाक और इसहाक अलैहिस्सलाम के, इलाहम वाहिदा एक ही माबूद की, वाहिदा एक ही माबूद की, व नहनु और हम, लहू उसके लिए, मुस्लिमून फरमाबरदार हैं। अगेन देखें, यहाँ से कालू उन्होंने कहा, ना अबुदू हम इबादत करेंगे, इलाहा का तेरे माबूद की, व इलाहा अबाइका और तेरे अबाओ अजदाद के माबूद की, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, व इस्माईला और इस्माईल अलैहिस्सलाम, व इसहाका और इसहाक अलैहिस्सलाम के, इलाहम वाहिदा एक ही माबूद की, व नहनु और हम, वाओ और नहनु हम, लहू उसी के लिए, उसके लिए, लाम के लिए, मुस्लिमून फरमाबरदार हैं। अगेन देख लें तर्जुमा, क्या थे तुम हाजिर जब आई याकूब अलैहिस्सलाम पर मौत, जब कहा उन्होंने अपने बेटों से, किसकी तुम इबादत करोगे मेरे बाद। वो कहने लगे, हम इबादत करेंगे तेरे माबूद की और तेरे अबाओ अजदाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम के माबूद की और इसहाक अलैहिस्सलाम के माबूद की, यानी एक ही माबूद की, और हम उसी के फरमाबरदार हैं। तिल का उम्मतुन वो एक गिरोह था, कद खलत तहकीक गुजर चुका है, लहा उसके लिए, माँ जो, कसबत उसने कमाया, वलकुम और तुम्हारे लिए, वलकुम माँ और तुम्हारे लिए, माँ जो, कसब तुम कमाया तुमने, वला और नहीं, तुसालूना तुम पूछे जाओगे, तुम सवाल किए जाओगे, अम्मा उस बारे में जो, कानून थे वो, या अमलून अमल करते। अगेन देखें, तिल का उम्मतुन
وہ ایک گروہ تھا، قد خلت تحقیق جو گزر چکا ہے، لہا اس کے لیے، ما کسبت جو اس نے کمایا، ولکم اور تمہارے لیے، ما کسبتم جو تم نے کمایا، ولا اور نہیں، تسألون تم پوچھے جاؤ گے، تم سوال کیے جاؤ گے، اما اس بارے میں جو کانوں تھے وہ یعملون وہ عمل کرتے، یا وہ کے لیے ہے، اونا سنگ جمع کے لیے ہے، عین میم لام اس کا روٹ ہے۔ اگین دیکھیں ترجمہ، وہ ایک گروہ تھا جو یقیناً گزر چکا ہے، اس کے لیے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے ہے جو تم نے کمایا، اور نہیں تم پوچھے جاؤ گے، نہیں تم سوال کیے جاؤ گے اس بارے میں جو وہ عمل کرتے تھے۔ گزرے ہوئے لوگوں نے جو عمل کیے وہ ان کے لیے، اور تمہارے لیے جو تم نے کیا، جو تم نے اپنے ہاتھوں سے کیا، اور نہیں تم پوچھے جاؤ گے اس بارے میں جو وہ عمل کرتے تھے۔ وقالو اور انہوں نے کہا، کونو ہو جاؤ، ہودن یہودی، او نصارا یا نصارا، او یا نصارا نصارا نصرانی، تہتدو تم ہدایت پا جاؤ گے، تہتدو تم ہدایت پا جاؤ گے، کل آپ کہہ دیں، بلکہ ہم تو، یہ ہم تو بریکٹ میں ہے، اس کی عربک نہیں ہے۔ اگین دیکھیں یہاں سے، وقالو انہوں نے کہا، کونو ہو جاؤ، ہودن او نصارا یہودی یا نصرانی، تہتدو تم ہدایت پا جاؤ گے، کل آپ کہہ دیجئے، بلکہ ملت ابراہیم ہم تو ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہیں، ابراہیم کی ملت پر ہیں، حنیفاً یک طرفہ جو سیدھی راہ پر تھے، یکسو ہو کر جو یک طرفہ مسلمان تھے، وما اور نہ، کانا تھے، من المشرکین وہ مشرکوں میں سے، وہ مشرک نہیں تھے، مشرک کی جمع مشرکین، اینا ساؤنڈ جمع کے لیے، کل آپ کہہ دیجئے، بل ملت ابراہیم بلکہ ہم تو ابراہیم کے دین پر ہیں، حنیفاً یکسو ہو کر سیدھی راہ پر تھے، وما کان من المشرکین اور نہ تھے وہ مشرکوں میں سے۔ ترجمہ اگین دیکھیں، اور انہوں نے کہا، ہو جاؤ یہودی یا نصرانی، تم ہدایت پا جاؤ گے، آپ کہہ دیجئے، بلکہ ہم تو ابراہیم کے دین پر ہیں جو سیدھی راہ پر تھے، اور نہیں تھے وہ مشرکوں میں سے۔